बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वाले की ज़िंदगी की कश्ती का मुकाम आज हम आपके साथ बयान करेंगे। दरूद पाक की ऐसी फ़जीलत शायद आपने ज़िंदगी में ना सुनी हो, क्योंकि हम लोग दरूद पाक की हर उस बरकत, फ़जीलत और उसके फैज़ का बयान करते हैं जिससे आप लोगों के दिलों में दरूद पाक पढ़ने की शौक़, लगन और मोहब्बत पैदा हो जाए। आज की वीडियो के अंदर हम बड़ा खूबसूरत मौजू दरूद शरीफ के हवाले से बयान करेंगे कि जब आप लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं तो दरूद शरीफ जब आपकी ज़िंदगियों में शामिल होता है तो कभी आपने सोचा है कि आपकी ज़िंदगी की कश्ती अगर दो ऐसी हस्तियों के दरमियान हो जिनकी रहमत का कोई किनारा ही ना हो। एक तरफ वो जो ज़मीनों आसमान का मालिक, खालिक और रब्बुल आलमीन है, और दूसरी तरफ वो जो रहमतुलिल आलमीन है, जो तमाम जहानों के लिए रहमत बनकर आए। तो फिर ऐसे शख्स की ज़िंदगी की कश्ती को ज़रा कोई डूबने का खौफ होगा? कोई उस शख्स के दिल को फिर गम होगा जिसकी ज़िंदगी की कश्ती दो करीमों के दरमियान हो? सुबहान अल्लाह। कभी इस बात पर गौर करके देखिएगा, कभी इस तसव्वुर के साथ दरूद पाक पढ़ कर देखिएगा कि जब इंसान दरूद शरीफ की कसरत करता है तो फिर उसकी ज़िंदगी की कश्ती दो करीमों के दरमियान आ जाती है। दरूद शरीफ सिर्फ अल्फाज नहीं, ये एक ऐसी चाबी है जो बंद दरवाज़ों को खोल देती है और बंद नसीबों को रोशन कर देती है। जब इंसान ज़ुबान से दरूद पाक पढ़ता है ना और उसके लबों पर इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आता है तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न सिर्फ याद कर रहा होता है बल्कि वो ख़ुद को अल्लाह करीम और उसके हबीब की ख़ास रहमत के साए में दे देता है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत की भी निगाह उस शख्स पर होती है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास तवज्जो उस शख्स को हासिल होती है। तो जो शख्स दरूद शरीफ पढ़ता है उसकी ज़िंदगी की कश्ती दो करीमों के दरमियान होती है। अल्लाह की रहमत की ख़ास तवज्जो भी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की निस्बत भी उस शख्स को मिल रही होती है। और यही फिर वो मुकाम होता है जहाँ इंसान की कश्ती यानी उसकी ज़िंदगी की कश्ती दो करीमों के दरमियान आ जाती है। जब ये दो करीमों का, उनकी रहमत का साया इंसान को मिल जाता है तो फिर दुनिया भी संवर जाती है और फिर आखिरत भी संवर जाती है। ये तसव्वुर करके कभी दरूद पाक पढ़ कर देखिएगा कि जिस ज़िक्र के अंदर अल्लाह करीम का भी ज़िक्र है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी ज़िक्र है, तो इंसान को दोनों तरफ से जो है ना वो रहमत की ख़ास निगाह जो है वो हासिल हो रही होती है। देखें, अब करीम कौन होता है ये ज़रा समझ लीजिए। करीम वो नहीं जो सिर्फ दे जब इंसान मांगे, बल्कि करीम वो है जो मांगने से पहले दे, जो ज़रूरत से ज़्यादा अता करे, जो बार बार दे, बेहिसाब दे और फिर बेशुमार अता करे, वो होता है करीम। और जब बात हो अल्लाह करीम की तो वहाँ अता की कोई हद नहीं है फिर। और वो रब जिसने बग़ैर मांगे सांस दी, बग़ैर मांगे आपको ज़िंदगी दी और बग़ैर मांगे दुनिया के सारे असबाब दिए और दुनिया की तमाम नेमतें आपको अता की। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मत के लिए हर लम्हा दुआ गो है, जो क़यामत के दिन भी उम्मती उम्मती पुकारेंगे, फरमाएंगे, अपनी उम्मत के बारे सोच रहे होंगे। अब ज़रा यहाँ तसव्वुर कीजिए कि जब इंसान का ताल्लुक़ इन दो करीम हस्तियों से जुड़ जाए, जिसकी मोहब्बत का ये आलम हो जाए कि वो रब से भी मोहब्बत करे और रब के महबूब से भी मोहब्बत करे और उस निस्बत से जुड़ जाए, तो फिर वो अकेला कैसे रह सकता है? फिर उसके दिल में गम कैसे ठिकाना कर सकता है? फिर मुश्किलें उसे कैसे डरा सकती हैं? ये कभी हो ही नहीं सकता। जब इंसान को अल्लाह करीम की भी तवज्जो हासिल हो जाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी तवज्जो हासिल हो जाए तो फिर उसकी ज़िंदगी की कश्ती का मुकाम
پھر اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ وہ پھر خود بھی اس بات کا تصور نہیں کر سکتا۔ درود شریف پڑھنے والا صرف ذکر نہیں کرتا، وہ اپنے لیے رحمت کے دروازے کھول لیتا ہے۔ وہ شخص جس کی کشتی دو کریموں کے درمیان ہو، اسے دنیا کے طوفان پھر کیا ڈرائیں گے، اسے غربت پھر کیا ڈرائے گی، اسے ناکامی کیا توڑے گی، اسے غم کیسے جھکا سکیں گے، کیونکہ اس کے پاس وہ سہارا ہے جو نظر نہیں آتا مگر ہر لمحہ اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ یقین کریں جو لوگ درود شریف پڑھتے ہیں، جنہوں نے درود پاک کی کثرت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا رکھا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی زندگی کی کشتی کبھی بھنور میں نہیں پھنسے گی۔ یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، جنہوں نے محبتوں کے ساتھ اپنے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کے نذرانے پیش کیے ہیں، پھر انہیں اللہ کریم کی توجہ بھی حاصل، پھر انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی توجہ بھی حاصل ہے۔ پھر وہ انسان کبھی ٹوٹ نہیں سکتا، پھر اسے مشکلیں جو ہیں وہ توڑ نہیں سکتی، پھر غم اس کے اندر جو ہے وہ اپنی جگہ نہیں بنا سکتا، کیونکہ اللہ پاک کی خاص کرم کی نگاہ اس شخص پر ہوتی ہے جو اس کے حبیب کا ذکر کرتا ہے۔ ایسا ہوتا ہے بعض اوقات کہ ہم اکثر پریشان ہو جاتے ہیں، کبھی ہمیں رزق کی پریشانی اور فکر ہوتی ہے، کبھی ہمیں رشتوں کا درد، کبھی مستقبل کا خوف ہمیں ڈرا رہا ہوتا ہے، لیکن شاید ہم بھول جاتے ہیں کہ جس نے ہمیں بنایا ہے، جو ہمارا خالق ہے، ہمارا مالک ہے، شہنشاہ کائنات ہے، وہ ہمیں نہیں بھولتا، اور جس کے لیے ہم درود بھیجتے ہیں، جس کی ذات اقدس پر ہم درود و سلام بھیج رہے ہیں، وہ بھی اپنی امت کو کبھی نہیں بھولتے۔ تو پھر خوف کس بات کا ہوتا ہے؟ آپ کی زندگی کی کشتی انشاءاللہ تعالی ہمیشہ پار ہی لگائی جائے گی۔ انشاءاللہ تعالی آپ دنیا میں بھی سرخرو ہوں گے، آپ آخرت میں بھی سرخرو ہوں گے۔ یہ ہے درود پاک کی ایسی فضیلت جو آپ کی روحوں کو خوش کر دے گی کہ آپ کو اللہ کریم کی بھی توجہ حاصل ہو رہی ہے، آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا عکس بھی آپ پر اتر رہا ہے۔ تو آپ کو پھر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پھر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ درود شریف انسان کو صرف ثواب نہیں دیتا، یہ انسان کے دل کو سکون دیتا ہے۔ ایسی دولت جو کائنات کی قیمتی ترین دولت ہے، جو اللہ پاک اپنے محبوب پر درود پاک بھیجنے والے کو سکون عطا کر دیتا ہے۔ یہ ایک ایسی ڈھال ہے جو دکھوں کے وار کو کمزور کر دیتی ہے، یہ ایک ایسی روشنی ہے جو اندھیرے دل کو روشن کر دیتی ہے۔ اور جب انسان اس راستے پر چل پڑتا ہے، یعنی درود شریف کے راستے پر چل پڑتا ہے، تو پھر زندگی انسان کی بدلنے لگتی ہے، پھر زندگی کی کشتی کا مقام بدلنے لگتا ہے، اور انسان ہمیشہ اللہ رب العزت کی خاص توجہ اور رحمت کی نگاہ میں رہتا ہے۔ تو پھر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیشہ درود پاک کو اپنی حرز جان بنا کر رکھیں، درود پاک کو اپنی زندگی کا معمول بنا کر رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی زندگی کے حالات ایسے بدلیں گے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو صرف اور صرف درود شریف کی کثرت اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ دنیا کے ہر اونچے لہجے سے گھبرا کر میں نے بس آپ ہی کی جانب دیکھا یا رسول اللہ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔